अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो नाज़रीन कराम, मुझे उम्मीद है कि आप हज़रात खैरियत व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि ज़मीनी और आसमानी बलाओं से आपको महफूज़ व मामूर फरमाए। नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो के अंदर आपको जानने को मिलेगा कि सर्दियों के मौसम में हम बिस्तरी करने से क्या कंबल और लिहाफ नापाक होते हैं। बहुत ही बेहतर अंदाज़ बताया है हज़रत ने। मैं चाहता हूँ कि आप पूरी वीडियो देख करके जाएँ। जब आप पूरी वीडियो को आप देख लेंगे तो आपको बहुत सारी बातें आपको सीखने को मिलेगा। तो आइए पहले पूरी वीडियो को आप पढ़ें। नाज़रीन किराम, आज के वीडियो में हम पाकी और नापाकी के ताल्लुक से कुछ बात करेंगे। देखिए, पाकी और नापाकी का जानना हमारे लिए बेहद ज़रूरी है। सर्दियों के मौसम में जिस तरीके से आजकल सवालात आ रहे हैं और लोग जिस तरीके के सवालात पूछ रहे हैं, उसके ताल्लुक से ये वीडियो मैं आप लोगों के सामने लेकर हाजिर हुआ हूँ। देखिएगा, पाकी और नापाकी ये बहुत अहम रुकन है। इसका जानना हमारे लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि ये पाकी और नापाकी ही ऐसी चीज़ है कि इसके जब तक इंसान पाक नहीं होगा, उसका जिस्म, उसका लिबास, उसका बिस्तर, कपड़े वगैरह, गद्दे, लिहाफ, ये सारी चीज़ें उनका पाक नहीं है, तो फिर वो सारा मामला जो है वहाँ से ख़राब हो जाता है। इबादतें काबिल कबूल नहीं, इबादतें होती ही नहीं अगर इंसान सही तरीक़े से पाक ना हो। और घर में कोई चीज़, कपड़ा है या बिस्तर वगैरह अगर नापाक रहा करता है, तो इससे फिर होता ये है कि रहमत के जो फरिश्ते हैं वो घर में दाखिल नहीं होते। तो ये सिवाय नुकसान के और कुछ नहीं है। इसीलिए पाकी और नापाकी के जो मसाइल हैं वो हमें जानना बेहद ज़रूरी है। याद रखिएगा कि बहुत सारे इस्लामी भाई अभी जैसे सवाल कर रहे थे कि जैसे सर्दियों का मौसम है और हम लोग लिहाफ है, रज़ाई है, कंबल वगैरह ओढ़ करके सोते हैं, और अगर इसी में जो है हम बिस्तरी हुआ और हम बिस्तरी के बाद क्या जो कंबल है, रज़ाई है या फिर बिस्तर वगैरह है, क्या ये भी नापाक हो जाएंगे? इसके अलावा इससे भी रिलेटेड और भी बहुत सारे सवालात तो लोग करते रहते हैं। सर्दियों का मौसम चल रहा है तो इसके ताल्लुक से देखिए, मैं आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश करूँगा बिल्कुल आसान तरीक़े से, बिल्कुल आसान और सादा फ़हम अल्फाज में आपको समझाने की कोशिश करूँगा। जो नापाकी होती है ना, ये दो तरीक़े के नापाकी होते हैं। शरीयत में दो तरीक़े के नापाकी का बयान किया गया है किताबों के अंदर। उलमाए किराम फरमाते हैं, एक होता है निजासत हकीकी, ठीक है, एक है निजासत हकीकी, जैसे निजासत गलीज़ा भी जिसे बोला जाए। निजासत हकीकी जो होता है कि पेशाब है, पाखाना है, मनी है, मज़ी है, यानी जो नापाकी के हमें नज़र आ रहा हो, जैसे पेशाब लग गया हो या पाखाना बच्चे वगैरह ने किसी बिस्तर पे, कपड़े पे या किसी चीज़ पे कर दिया हो, तो ये हकीकी निजासत है। जिस जगह पे, जैसे हम बिस्तरी के बाद जो मनी के कतरे होते हैं वो कपड़े वगैरह में या फिर कंबल में या फिर जो बिछाई हुई चादरें होती है बिस्तर पे लग जाती है, तो ये नज़र आने वाली निजासत है, ये हकीकी निजासत है। यानी इसको जिस जगह पे ये निजासत लग जाए तो उस जगह का धोना ये हम पर ज़रूरी है, ठीक है। अगर पूरे कंबल में नहीं बल्कि कंबल के कुछ हिस्से में जो निजासत लग गई है, कोई भी निजासत हो, जो मैंने निजासत का नाम अभी आपको सामने लिया, तो पूरा कंबल नापाक नहीं होगा, याद रखिएगा। क्योंकि सर्दियों के मौसम में बहुत ज़्यादा इस तरीक़े से औरतें परेशान होती है। ज़रा सा कहीं पे कोई निजासत, जैसे बच्चा है पेशाब किया बिस्तर पे, चादर पे, तो क्या होता है कि कंबल पे पेशाब लग गया तो वो पूरा कंबल धोना पड़ते हैं, क्योंकि उसको पता नहीं, वो समझते हैं कि पूरा कंबल ही नापाक हो गया। नहीं, ये निजासत जो नज़र आने वाली ये निजासत है, ये हकीकी निजासत है। ये जहाँ पे लगा उस जगह का धोना ज़रूरी है। पूरा कंबल या पूरा कोई भी कपड़ा है वो पूरा नापाक नहीं होगा। जिस जगह पे लगा है उस जगह को धो ले, पाक हो जाएगा।
ٹھیک ہے. اسی طریقے سے ایک ہوتا ہے نجاست حکمی، کہ حکمی نجاست وہ کہ انسان ناپاک ہو جائے. جیسے کہ انسان اگر پیشاب کیا ہے تو انسان ناپاک نہیں ہوتا، لیکن وہیں اگر انسان ہم بستری کر لے عورت کے ساتھ، اپنی بیوی کے ساتھ جمع کر لے، اب آپ ناپاک ہو گئے. اب جہاں پہ جس جگہ پہ جو نجاست لگی ہے اس جگہ کو بھی دھونے سے آپ پاک نہیں ہوں گے. جیسے میاں بیوی ہم بستری کے بعد ناپاک ہوتے ہیں تو اب کوئی ظاہر سی بات ہے پورے جسم پہ تو ناپاکی لگتی نہیں، ناپاکی کے کچھ حصے ہیں اس جگہ پہ لگتے ہیں. تو کیا اس جگہ کو دھونے کے بعد انسان پاک ہو جائے گا؟ نہیں ہوگا، ناپاک ہی رہے گا جب تک کہ وہ غسل کا جو طریقہ ہے اس طریقے سے وہ غسل نہ کر لے، پورے جسم پہ پانی نہ بہا لے. تو یہ نجاست حکمی ہے کہ شریعت نے کہا، حکم دیا کہ اب تم ناپاک ہو گئے، اب تمہیں غسل کرنا ہوگا. ٹھیک ہے. یا نجاست جس جگہ پہ لگی ہے اور لگ کر کے سوکھ گیا، اب کمبل ہے یا کوئی بھی چیز ہے سوکھ گیا تو ہمیں پتہ نہیں کہ کس جگہ پہ نجاست لگی ہے، تو پھر اس صورت میں جو ہے آپ پورا احتیاط کے طور پہ پورے کا پورا کمبل یا کوئی بھی بستر ہے دھوئیں گے. لیکن اگر نظر آ گیا کہ یہ نجاست یہاں پہ لگی ہے تو اس جگہ کو دھو لیں. جو دھونے کا طریقہ ہے اس کے لیے الگ ویڈیو میں نے بنا دیا ہے، وہاں جا کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں. پچھلے سال سردی کے موسم میں تو موٹے کپڑے دھونے کا جو طریقہ ہے، کپڑے کے پاکی ناپاکی کا جو طریقہ ہے، کس طریقے سے دھویا جاتا ہے، وہ الگ ویڈیو میں نے بنایا ہوا ہے. میرے چینل پہ وزٹ کریں، وہاں جا کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں. تو امید ہے باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ جس جگہ پہ نجاست لگے، جو نجاست جو میں نے بتایا، نجاست حکمی ایک ہوتا ہے اور ایک ہوتا ہے نجاست حقیقی. تو جو نجاست حقیقی جس جگہ پہ لگ جائے اس جگہ کو دھو لے، اس چیز کو دھو لے جس کمبل پہ لگا ہے، جس حصے میں لگا ہے اس حصے کو دھو لے، پاک ہو جائے گا. لیکن ایک ہوتا ہے حکمی، جیسے کہ انسان ہم بستری کر لے تو وہ پورا ناپاک ہوتا ہے، تو پھر اس سے جو ہے وہ شخص جب تک غسل نہیں کرے گا تو پاک نہیں ہوگا. اسی طریقے سے بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ اگر ہم انسان ناپاک ہے تو اگر ناپاک انسان کا جوٹا بھی ناپاک ہو جاتا ہے نا. بہت سارے لوگ کہتے ہیں جھوٹے اگر ناپاک انسان ہے تو وہ اگر پانی پیا یا کوئی چیز پیا تو کیا اس کا جھوٹا بھی ناپاک ہو جائے گا؟ تو ایسا نہیں ہے. اگر وہ ناپاک ہے تو ناپاک دوسری چیز اس وقت ہوگی جب تک کہ اس پہ کوئی نجاست نہ لگ جائے. ٹھیک ہے. جیسے کوئی کہتا ہے کہ ناپاک انسان اگر بالٹی میں پانی ہے اس میں ہاتھ ڈال دیا تو وہ پانی ناپاک ہو جائے گا. تو ایسا نہیں ہے کہ وہ پانی ناپاک کیوں ہو جائے گا؟ اگر اس کے ہاتھ میں، ناپاک انسان کے ہاتھ میں نجاست لگی ہوئی تھی، وہ اس میں ڈال دیا تو پھر پانی ناپاک ہوگا. اگر ہاتھ میں نجاست ہی نہیں لگی ہے تو پانی کیوں ناپاک ہو جائے گا؟ پانی ناپاک نہیں ہوگا. تو اسی لیے جو انسان ناپاک ہے اس سے اگر کوئی چیز اس کے بدن سے یا اس سے نجاست والی چیز دوسرے چیز میں لگے گی تو وہ چیز ناپاک ہوگی. ایسے ہی چھونے سے کسی کے ناپاک نہیں ہوتا ہے. بات سمجھ میں آئی؟ اسی طریقے سے بہت سارے جو عورتیں ہوتی ہے جو پیریڈ کے دور پہ ہوتی ہے یا پھر جب بچے کی ولادت ہوتی ہے، اس کے یہاں تو 40 دن جو پیریڈ کا وہ ٹائم ہوتا ہے، اس وقت بھی گئے کہ وہ کوئی چیز چھو لے تو کہا وہ ناپاک، کیونکہ یہ ناپاک ہے. اور ناپاک عورت اگر کسی چیز کو چھو لے تو ناپاک، ایسا نہیں ہے. بلکہ اگر ناپاکی اس کے ہاتھ میں یا اس کے بدن پہ ہی لگی ہوئی ہے، جس جگہ پہ بیٹھ گئی اس جگہ پہ نجاست لگی تب وہ چیز ناپاک ہوگی. ایسے ہی اس کے بیٹھنے سے یا کسی چیز کو اس کے چھونے سے ناپاک وہ چیز نہیں ہوگی. ان چیزوں کو ہمیں سمجھنا بے حد ضروری ہے. امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے. ویڈیو کو ضرور صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کریں. تو ناظرین نے پوری ویڈیو دیکھ لی اور سمجھ بھی گئے ہوں گے ناپاکی اور پاکی کے بارے میں. آپ بہت ہی بہتر انداز میں آپ نے سماعت کی. تو ناظرین ویڈیو دیکھ کر کے آپ کو کیسا لگا؟ اپنی رائے کو کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ویڈیو کو صدقہ جاریہ مند کے دوستوں میں ضرور شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.